वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर तैयब एर्दोआन की मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात, इलाकाई और आलमी अमूर पर बातचीत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मुलाकात में मौजूद। शहबाज शरीफ ईरान, आज़रबाईजान और ताजिकिस्तान भी जाएंगे। भारतीय जारहियत के दौरान हिमायत पर दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा करेंगे। ये थॉट कि हम हमला करेंगे और पाकिस्तान जवाब नहीं देगा। आपने देखा कि आप सब किस तरह खड़े हुए अपने मुल्क के पीछे, पूरा पाकिस्तान खड़ा हुआ। अल्लाह के हुक्म से ये आनी दीवार खड़ी हुई और उसने वो तमाम स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन, वो तमाम स्ट्रेटेजिक असम्पशन जो हिंदुस्तान ने और मोदी ने की थी, उन्होंने एक एक करके उसको गलत साबित किया। तर्जुमान पाक फौज ने कहा, हमारी पहली तरजीह अमन है, लेकिन भारत ने दोबारा हमाकत की तो जवाब ज्यादा शदीद होगा। भारत ने सोचा कि हमला करेगा और पाकिस्तान जवाब नहीं देगा। फील्ड मार्शल ने फैसला किया कि हिंदुस्तान को 26 जगह पर जवाब देंगे। मुजफ्फराबाद का 7 साला इर्तजा जिस ब्रिगेड हेडक्वार्टर के ऑर्डर पर शहीद हुआ, उस पूरे ब्रिगेड हेडक्वार्टर को तबाह कर दिया। पूरा पाकिस्तान आहनी दीवार बनकर खड़ा हुआ। मोदी की तमाम हिकमत अमली को गलत साबित कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में तलबा से खिताब में कहा, कौम और फौज हमेशा से मुत्तहिद थी और रहेगी। पुजदार स्कूल बस हमले में मजीद 2 तलबा शहीद। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के हमले में शहीद तलबा की तादाद 8 हो गई। शहीद होने वालों में 7 तालिबात और 1 तालिब इल्म शामिल। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक बुज़दिलाना हमले की मंसूबाबंदी दहशतगर्द रियासत भारत में की गई। मासूम बच्चों के खून का हिसाब फितनौल हिंदुस्तान और उनके हिंदुस्तानी आकाओं से लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, भारतीय सरपरस्ती में पलने वाले दहशतगर्दों को अंजाम तक पहुंचाकर दम लेंगे। दहशतगर्दों ने दरिंदगी की तमाम हदें पार कर दी। पुजदार बस हमले में मजीद 2 बच्चों की शहादत पर इजहार अफसोस। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, फितनौल हिंदुस्तान के आलाकारों को पाकिस्तान में छुपने की जगह नहीं मिलेगी। इस्लामी ताउन तंजीम की खुजदार में स्कूल बस हमले की शदीद मजम्मत। कमसिन तलबा की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। सेक्रेटरी जनरल OIC ने कहा, स्कूल बस पर दहशतगर्द हमला इंतहाई काबिल मजम्मत है। दहशतगर्दी के खिलाफ हुकूमत पाकिस्तान और अवाम के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान में बिटकॉइन माइनिंग और AI डाटा सेंटर्स के लिए 2000 मेगावाट बिजली मुख्तस। हुकूमत का इजाफी बिजली को मुआशी तरक्की का जरिया बनाने का अज़म। कहा, मंसूबा मईशत को फरोग और नौजवानों को हाईटेक रोजगार फराहम करेगा। बिटकॉइन माइनिंग से पाकिस्तान को अरबों रुपए की आमदन की उम्मीद। वज़ारत खजाना के मुताबिक मंसूबा वसीतर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पॉलिसी का पहला मरहला है। पाकिस्तान ने सिंतास मुआहदे को यकतरफा मुअत्तल करने का भारतीय फैसला मुस्तरद कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के नायब मंदूब उस्मान जदून ने कहा, पाकिस्तान का पानी रोकना आलमी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान के अवाम को कहत से दोचार करने का भारतीय मंसूबा गुमराहकुन सोच का आकाश है। भारत बाज रहे, सिंतास मुआहदे की पासदारी करे। वज़ीर आला पंजाब का आंधी और बारिश से हादसात में जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। मुतासरीन की बहाली और इमदादी सरगर्मियां तेज करने की हिदायत। मरियम नवाज का PDMA को नुकसानात की तफसीली रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। बिलावल भुट्टो का तूफानी बारिश से कीमती जानी और माली नुकसान पर इजहार अफसोस। मुतासरा खानदानों से ताज़ियत का इजहार। कहा, नुकसान के अजाले के लिए जामे मनसूबाबंदी करना होगी। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा, मुआशी तरक्की के लिए अमन, सियासी इस्तेहकाम और पॉलिसीज का तसलसल जरूरी है। हमारे तरक्की के ख्वाब बड़े हैं, लेकिन टैक्सेस की अदायगी कम तरीन है। इस तजाद के साथ हम आगे नहीं बढ़ सकते। हर शहरी अपनी आमदन पर टैक्स अदा करे। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने कहा, जो इख्तियारात का रोना रोते थे, देख लें हम काम कर रहे हैं। कराची की रौनकें बहाल करेंगे। कई दहाइयों में कराची से जो ज्यादती हुई है वो अब खत्म होनी चाहिए। डेंसो हॉल बहाली की तकरीब से खिताब में कहा, MQM वाले भी कराची के लिए कुछ सोचें। मुस्तफा कमाल और खालिद मकबूल वफाकी काबीना में हैं। वो इस बजट में 150-200 अरब रुपए का पैकेज कराची लेकर आएं।
اسلام آباد میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف فوری آپریشن کا حکم، غیر منظور شدہ گھروں اور ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کریک ڈاؤن کی ہدایت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا افسران زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل درآمد یقینی بنائیں، سیٹلائٹ میپنگ کر کے ہر قسم کی غیر قانونی تعمیرات کو روکا جائے۔ خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کی مختلف کارروائیاں، 9 بھارتی سپانسرڈ خارجی ہلاک، ڈیرہ اسماعیل خان میں 4، ضلع خیبر میں 3 اور ٹانک میں 2 خارجی مارے گئے۔ ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ سیکیورٹی فورسز بھارتی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم۔ لاہور، فیصل آباد، ملتان سمیت پنجاب بھر میں برتھ اور ڈیتھ رجسٹریشن فیس ختم، شہری 7 سال تک مفت اندراج کرا سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا شناخت ہر شہری کا بنیادی حق ہے، شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ سندھ کے ضلع عمر کوٹ میں تالاب میں ڈوب کر 3 بچے جاں بحق، بھٹے پر کام کرنے والے مزدوروں کے بچے تالاب میں نہاتے ہوئے ڈوب گئے۔ دھارو پمپنگ اسٹیشن کیبل فالٹ کے باعث بند، کراچی کو 3 کروڑ گیلن پانی کی فراہمی معطل۔ ترجمان واٹر کارپوریشن کے مطابق پورٹ قاسم، بن قاسم ٹاؤن، شاہ فیصل ٹاؤن اور کارساز کے علاقے متاثر۔ کراچی میں نیپا پل کے قریب سیوریج کا پانی سڑک پر جمع، ٹریفک کی روانی متاثر، مسافر بس گڑھے میں پھنسی رہی۔ رحیمیہ خان کی نہر میں پڑنے والا شگاف 3 روز بعد بھی پر نہ کیا جا سکا، 10 بستیاں اور سینکڑوں ایکڑ اراضی زیر آب، پانی سے کئی مکان گر گئے، گھروں کا سامان بہہ گیا، متاثرین کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور۔ راولپنڈی میں ڈکیتی کے دوران بزرگ شہری دل کا دورہ پڑنے سے چل بسا، پولیس کے مطابق بزرگ شہری بائک رائڈر کے ساتھ گھر پہنچا، رائڈر نے زبردستی گھر میں داخل ہو کر اسلحہ تان لیا، لاکھوں کی نقدی اور زیورات لے کر فرار۔ کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک بھر میں انسداد پولیو مہم کل سے شروع ہوگی، 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو ویکسین پلانے کا ہدف، پولیو مہم 1 جون تک جاری رہے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی منتخب نمائندوں کو انسداد پولیو مہم میں کردار ادا کرنے کی ہدایت، کہا والدین بھی پولیو ٹیم کے ساتھ تعاون کریں۔ کراچی میں تاریخی عمارت ڈینسو ہال کی تزئین و آرائش مکمل، میئر مرتضی وہاب نے افتتاح کر دیا۔ عمارت کی چھت پر بنی چھوٹی محرابیں، مینار اور دلکش نقوش، قدیم ادوار کے فن تعمیر کے عکاس۔ 138 سالہ قدیم ڈینسو ہال کو میٹروپولیٹن لائبریری بنا دیا گیا۔ مرتضی وہاب نے کہا اپنا وعدہ پورا کر دیا، ڈینسو ہال کی بحالی میں KMC نے اپنا بجٹ استعمال کیا۔